अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगर आप नमाज़ नहीं पढ़ते हैं तो क्या आपको ये गलत फहमी तो नहीं है कि अल्लाह ताला को आपकी नमाज़ों की ज़रूरत है? बिल्कुल नहीं। कुरान पाक में अगर अल्लाह पाक ने नमाज का ज़िक्र किया है या अहादीस से हमें नमाज की अहमियत का पता चलता है तो वो सिर्फ़ इसलिए क्योंकि नमाज हम अपने लिए पढ़ते हैं। यकीन कीजिए अल्लाह ताला को आपकी नमाज़ों की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला की जो मखलूक अल्लाह पाक ने बनाई है, जो उसने बताई है, हमें सिर्फ उसी का इल्म है। जैसे हम जानते हैं कि फ़रिश्ते अल्लाह ताला की इबादत करते हैं या अल्लाह ताला के नेक बंदे, लेकिन न जाने कितनी और कायनात अल्लाह पाक ने बनाई है, न जाने कितने और मखलूक़ात अल्लाह पाक ने तख्लीक की है जिसके बारे में हम लाइल्म हैं, हमें नहीं पता। लेकिन अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ रहती हूँ, हम नहीं जानते। नमाज के बारे में एक बहुत ही प्यारी हदीस है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि एक साहब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और अर्ज़ किया कि इस्लाम में सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला के नज़दीक महबूब चीज़ क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, वक्त पे नमाज़ पढ़ना, और जिसने नमाज छोड़ी इसका कोई दीन नहीं। नमाज दीन का सतून है। आपने कभी नोटिस भी है कि जो लोग नमाज़ पढ़ते हैं, सिर्फ यही नहीं कि वो सिर्फ नमाज़ पढ़ते हैं और सिर्फ आप उनको मस्जिद में जाते हुए देखते हैं, हरगिज़ नहीं, बल्कि वो बहुत सी और चीज़ों से भी बचे हुए होते हैं। वो इखलाक के बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, वो गालम गलोच नहीं करते हैं और उनकी कंपनी बहुत अच्छी होती है। और बहुत सी ऐसी बुराइयाँ होती हैं जो शायद कहीं ना कहीं बेनमाजी में मौजूद होती हैं लेकिन उनमें मौजूद नहीं होती। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि नमाज और भी बहुत सी बुराइयों से रोकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत ही प्यारी सी हदीस है कि नमाज बुराई और बेहयाई से रोकती है। और बेहयाई किस हद तक बड़ी बुराई है इसका अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ों हदीस में जो बुराइयों का ज़िक्र किया कि नमाज बुराई से रोकती है, उसमें बेहयाई का भी ज़िक्र किया है। ये कितनी बड़ी बुराई है, यानी इंसान बहुत सी बुराइयों से रुक जाता है। और ये कैसे होता है? ये इस तरह से होता है कि अगर आपने अब ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी है और आपने असर की नमाज़ पढ़नी है, किसी के साथ आपका झगड़ा हो गया है, अगर आप बावज़ू हैं तो वैसे ही आपका गुस्सा कंट्रोल रहेगा। अगर बावज़ू नहीं भी हैं तो आप सोचेंगे कि यार अभी तो अल्लाह के आगे खड़ा हुआ और अभी मैंने फिर असर पढ़नी है, तो मैं ये ना करूँ, मैं छोड़ो भी दरगुजर कर दूँ, मैं अपने रब के आगे दोबारा मैंने खड़े होना है। और नमाज की फ़िक्र जो है वो भी इंसान को बहुत सी बुराइयों से रोक देती है और इंसान आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला के करीब होता चला जाता है और बहुत सी बुराइयाँ उससे छूट जाती हैं। नमाज हम क्यों नहीं पढ़ते? इसके बहुत से रीज़न्स हैं जो आजकल देखने में आ रहे हैं। अगर आज से कुछ साल पहले की बात की जाए तो मेरा नहीं ख्याल कि इनमें से कोई भी रीज़न मौजूद होगा, लेकिन मैं आज की बात कर रही हूँ। सबसे पहला रीज़न जो सुनने में आता है और एक बहुत ही अहमकाना रीज़न है, बहुत ज़्यादा दीनदार बनने की कोशिश करते हैं या आजकल टीनेजर्स भी, उनके मुंह से भी ये बात सुनने को मिलती है कि नमाज ज़रूरी नहीं है, बस इश्क़ इलाही हो और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हो और नमाज इतनी ज़्यादा ज़रूरी नहीं है पढ़ना। अब बाकी अच्छे काम कर लो, सिर्फ नमाज ने थोड़ी जन्नत में लेके जाना है। अस्तग़फिरुल्लाह, माज़ल्लाह, ऐसी बातें सुनने को मिलती हैं। इसके मुतल्लिक एक बहुत ही प्यारी सी हदीस है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि वो नमाज़ अदा कर रहे हैं और वो वाकई बहुत ज़्यादा नमाज़ अदा करते, नवाफिल अदा करते थे और गारे हिरा में जाके अल्लाह पाक की इबादत करते थे तन्हाई में। उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह ताला ने आपको इतना अता किया। ये हदीस का मफ़हूम बयान कर रही हूँ मैं, अल्फाज शायद थोड़े मुख्तलिफ हो सकते हैं। उन्होंने फरमाया कि आप तो अल्लाह के नबी हैं, तो अगर आप नमाज इतनी यानी ना पढ़ें, आप नवाफिल ना पढ़ें, जिस तरह आम नमाज़ें पढ़ते हैं, नवाफिल अगर आप अदा ना करें और इतनी मेहनत से, इतनी शिद्दत से, खुशू के साथ आप नमाज़ पढ़ते हैं माशाल्लाह, तो अगर ये ना आप करें तो फिर भी अल्लाह आपसे नाराज़ तो नहीं होगा, आप तो अल्लाह के बड़े नेक बंदे हैं और अल्लाह ताला के नबी हैं आप। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुज़ार बंदा ना बनूँ? सुभान अल्लाह, कितनी खूबसूरत बात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा क्या पूरी रोए ज़मीन पर अल्लाह ताला से कोई भी मोहब्बत कर सकता है? हरगिज़ नहीं। हम में से कोई भी अल्लाह ताला से कितनी भी मोहब्बत का दावा कर ले, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा अल्लाह ताला से मोहब्बत कर ही नहीं सकता, हरगिज़ नहीं। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने रब को राज़ी करने की कोशिश में मसरूफ़ रहते थे और नमाज़ पढ़ते थे, नवाफिल अदा करते थे और बहुत ज़्यादा इबादत में मसरूफ़ रहते थे। तो हम कैसे कह सकते हैं कि सिर्फ नमाज जन्नत में ले जाने के लिए ज़रूरी नहीं है? भाई तो और भी बहुत से अमाल हैं।
بے شک حقوق العباد اور حقوق اللہ دونوں ضروری ہیں، لیکن اگر آپ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں، اسی محبت میں اگر آپ حقوق العباد کو لے کر چل رہے ہیں اچھے طریقے سے اور حقوق العباد کے آپ نفی نہیں کر رہے ہیں، تو اگر آپ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں، اسی محبت میں آپ نماز بھی پڑھتے ہیں. ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ انسان کیونکہ کوئی بھی انسان اگر ایک برائی کو چھوڑتا ہے اور ایک نیکی کو یعنی شروع کرتا ہے، جیسے اگر کوئی روزہ رکھتا ہے تو اس سے اور بھی بہت زیادہ برائیاں جو وہ چھوٹ جاتی ہیں. اس میں کوئی نماز پڑھے گا یا کوئی اور نیکی کرے گا تو وہ ممکن ہی نہیں ہے کہ صرف ایک نیکی پہ وہ لگا ہوا ہے اور باقی وہ اس نے چیزیں چھوڑی. ایسا ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ جب آپ ایک نیکی اختیار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ خود ہی آپ کو دوسری کی توفیق دے دیتا ہے، تیسری کی توفیق دے دیتا ہے، اور رفتہ رفتہ آپ اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہو جاتے ہیں. تو یہ بات کہنا کہ صرف عشق الہی ضروری ہے اور جی آپ کو بس اللہ سے اور اس کے رسول سے محبت اور نماز ضروری نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ سے اور کسی نے محبت نہیں کی. اگر وہ نماز پڑھتے تھے اور وہ اللہ تعالیٰ سے اپنی محبت کا اظہار اس طرح کرتے تھے تو ہمیں بھی نماز پڑھنی چاہیے. اور اگر آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی محبت ہے تو نماز پڑھنا صرف فرض ہی نہیں ہے، سنت بھی تو ہے کہ وہ نماز پڑھتے تھے. یہ سنت بھی تو ہے ایک طرح سے، فرض تو ہے بے شک لیکن سنت بھی تو ہے. تو اگر آپ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں تو اس کا تقاضا یہی ہے کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کریں، اللہ کے احکام پر عمل کریں. لیکن آج کل کی جو ینگ جنریشن ہے یا جو بھی لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں وہ بہت ہی ایک عجیب سا ریزن دیتے ہیں، جی ٹائم نہیں ملا. آپ ایسی کون سی مصروفیت میں مصروف ہیں؟ اگر طواف کعبہ رک سکتا ہے نماز ادا کرنے کے لیے تو آپ جس بھی کسی مصروفیت میں مصروف ہیں کیا وہ آپ روک نہیں سکتے؟ کہاں مصروف ہیں آپ؟ اپنی جاب میں مصروف ہیں، اپنے کام میں مصروف ہیں، یونیورسٹی میں مصروف ہیں، اسٹڈیز میں مصروف ہیں، گیمز کھیلنے میں مصروف ہیں، سوشل میڈیا پر مصروف ہیں، آپ اسکرولنگ کر رہے ہیں بس. کہ کون سی ایسی مصروف کہ آج کل جو دیکھنے میں آتا ہے وہ یہی مصروفیات ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے تو بہت آسانی کی ہے کہ نماز آپ اشاروں سے پڑھ سکتے ہیں. اگر آپ بیمار ہیں تو پانی نہیں ہے تو آپ تیمم کر سکتے ہیں، بہت زیادہ سہولیات ہیں. تو آپ ایسی کون سی جگہ پہ مصروف ہیں، ایسی کون سی چیز میں مصروف ہیں کہ آپ کو نماز کے لیے وقت ہی نہیں مل رہا؟ اپنا محاسبہ کریں. اور اگر آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ جو ہیں بس کسی چیز میں مصروف ہیں تو آپ اپنے آپ کو پوچھیں کہ 1 منٹ کے لیے بس آپ اپنے آپ سے پوچھیں کہ یہ چیز مجھے فائدہ دے گی، یہ ضروری ہے یا نماز ضروری ہے؟ آپ کو خود جواب ملے گا، آپ کا ضمیر آپ کو جواب دے گا کہ نماز زیادہ ضروری ہے، اور بے شک نماز زیادہ ضروری ہے. اور پھر اگر آپ نماز نہیں پڑھتے ہیں تو یقیناً آپ شیطان کے بہکاوے میں ہیں. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اکثر لوگ اپنے بستر پر لیٹے ہوتے ہیں اور فارغ بیٹھے ہیں. بہت زیادہ لوگ بلکہ فارغ بیٹھے ہیں اور کوئی کام نہیں ہے اور اپنے موبائل پہ سکرول کر رہے ہیں یا باتیں کر رہے ہیں، کسی اور ایکٹیویٹی میں مصروف ہے، مطلب کوئی کام نہیں، بالکل ریلیکس ہے. اور مؤذن کی آواز آتی ہے مسجد سے، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، اور آپ اپنے بستر پہ لیٹے ہوئے ہیں اور پھر آپ شکوہ کرتے ہیں اللہ پاک سے کہ یا اللہ پاک کاروبار نہیں چل رہا ہے، یا اللہ پاک روزی نہیں، یا اللہ پاک یہ مسئلے مسائل چل رہے ہیں، میرے جھگڑے چل رہے ہیں، مجھے سکون نہیں ہے زندگی میں، گھر نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے. آپ کیسے اللہ پاک سے پھر شکوہ کر سکتے ہیں جب آپ اس کے بلانے پر اس کی طرف جاتے ہی نہیں ہیں؟ اگر آپ کو یہ غلط فہمی بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی طرف بلاتا ہے اور آپ اللہ تعالیٰ کی طرف نہیں جاتے تو یہ بھی آپ کی بہت بڑی غلط فہمی ہے. انسان کی جرت نہیں ہے کہ اگر اللہ اس کو اپنی طرف بلائے تو وہ اس کی طرف نہ جائے، ہرگز نہیں. حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر آپ کو توفیق ہی نہیں دیتا، کیونکہ وہ رب تو ہر بات کو جاننے والا ہے، وہ تو ہر چیز سے باخبر ہے، آپ کے ماضی سے بھی، حال سے بھی اور مستقبل سے بھی. تو اس کو پتہ ہے کہ جب اذان ہونی ہے تو آپ نے لیٹے رہنا ہے فضول میں، آپ بیٹھے ہیں جہاں تو بیٹھے ہیں اور گپے لڑا رہے ہیں، فضول آپ ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں، لیکن آپ نے اٹھ کے اس کی طرف نہیں جانا تو پھر وہ آپ کو توفیق بھی نہیں دیتا ہے. اس کو ضرورت نہیں ہے کہ پھر وہ آپ کو اپنی طرف بلائے. لیکن اگر آپ کہیں مصروف ہیں، آپ نے نیت کی ہے نماز پڑھنے کی، آپ جس طرح فجر کی نیت کرتے ہیں لیکن آپ سوتے رہ گئے اور آپ کسی کام میں پھنس جاتے ہیں، ٹریفک میں پھنس گئے، بہت مسئلہ ہے اور آپ کی نماز رہ جاتی ہے، تو اس کا اللہ تعالیٰ آپ کو نیت کا ثواب بھی دیتا ہے اور اگلی نماز کی توفیق بھی دیتا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اس کا بندہ اس کی طرف آ رہا ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اگر اس کا بندہ 1 قدم اس کی طرف بڑھاتا ہے تو اللہ پاک 2 قدم بڑھاتے ہیں.